अस्सलामुअलैकुम। आज की मेरी ये वीडियो एक दोशीज़ा की ज़िंदगी पर बीती इबरत असर दास्तान है। कहानी शुरू होने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। कहानी पसंद आने पर वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। कई बरसों की खुश्क साली के बाद बारिशें शुरू हुईं तो घर में सबको गाँव याद आने लगा, जहाँ हमारा बचपन गुजरा था, जहाँ हम दरख्तों में झूले डालकर पींगे भराया करते थे, बारिश में नहाते और खूब जी भर के आम खाया करते थे। मैंने उमड़ती घटाएं देखकर अम्मी से कहा, अम्मी आजकल वैसे भी गर्मियों की छुट्टियां हैं, गांव गए हुए भी कई साल गुजर गए हैं, क्यों ना गांव का चक्कर लगाएं। अपने अब्बू से बात कर लो, मुझे तो कोई एतराज़ नहीं। अम्मी ने खुद इनकार करने के बजाय बात अब्बू पर टाल दी। वो जानती थी कि अब्बू को गांव जाने से न जाने क्यों कोफ्त होती है। आप ही अब्बू से बात कर लेना अम्मी, मैंने इल्तजा की। हमारी थोड़ी मानेंगे अब्बू? ना भाई, वो समझेंगे कि मुझे गांव जाने का शौक चढ़ाया है। अम्मी ने दो टोक इनकार कर दिया। और फिर जा भी कैसे सकते हैं? मदिया की शादी में 2 महीने ही तो रह गए हैं, जबकि सारी तैयारियां बाकी हैं। मदीहा बाजी की शादी वाली बात ने मुझे एक नई राह दिखा दी। जूं बाजी की शादी के दिन करीब आ रहे थे, अब्बू जी कुछ जज्बाती से होते जा रहे थे और मदीहा बाजी की कोई बात नहीं टालते थे। चुनाचे मैंने मदीहा बाजी को उकसाया कि वही अब्बू से गाँव जाने की बात करें। थोड़ी सी टाल मटोल के बाद वो राज़ी हो गई। शाम को अब्बू जब घर आए तो मदीहा बाजी ने झिझकते हुए उनसे कह ही दिया। अब्बू को सोच में पड़ गए तो मैं बोल उठी, बाजी की बात मान लीजिए ना अब्बू, फिर तो इनकी शादी हो जाएगी और ये दूल्हा भाई के साथ अमेरिका चली जाएंगी। मेरी इस बात ने खातिर ख्वाह असर दिखाया। अब्बू जी ने बाजी की तरफ देखा और बोले, अच्छा भाई तुम लोग चले जाओ, मगर 10-12 रोज़ से ज़्यादा वहाँ ना रहना। हम गाँव पहुँचे तो वहाँ बारिशें शुरू हो चुकी थीं। दरख्त धुल धला कर निखर चुके थे, लेकिन खेतों में इतना पानी जमा हो गया था कि कहीं कहीं पगडंडियां भी डूब गई थीं। मगर हमें उनकी परवाह कहाँ थी। हमने तो जाते ही मामू जान से झूले डलवाने की फरमाइश की, जो फ़ौरन ही पूरी कर दी गई। मैं, मदीहा बाजी और फरहत आमों वाले बाग की तरफ चल पड़ी, मगर मामू जान ने अपने एक मज़ारे की बीवी को भी साथ भेज दिया। उस दिन भी रिमझिम में झूले झूलते और आम खा खा कर गुटलियाँ एक दूसरे को मारते रहे। इतने में अचानक बड़े ज़ोर की बारिश शुरू हो गई। हमें घने दरख्त की छाँव में खड़े हो गए, लेकिन फिर उसके पत्ते भी बारिश को ना रोक सके और हम बुरी तरह भीग गई। सर्दी भी महसूस होने लगी। ये बाग मामू जान के घर से कोई निस्फ मील दूर था और शदीद बारिश में हम वहाँ भी नहीं जा सकते थे। मज़ारे की बीवी सकीना बोली, मेरी मानो तो बारिश में ही चली चलो बीबियो, पता नहीं बारिश कब रुके, फिर ऊपर से अंधेरा भी कितना हो गया है। सकीना की बात भी दुरुस्त थी। अगरचे उस वक्त दिन के 4 ही बजे होंगे, मगर घटा टोप बादलों के बाइस यूं लगता था जैसे गहरी शाम उतर आई हो। हम उसके साथ चलती और वो एहतरामन हमारे पीछे पीछे चल रही थी। अचानक मदीहा बाजी, जो सबसे आगे थी, एकदम रुक कर सांप सांप चिल्लाने लगी। हमने सामने पगडंडी पर निगाह डाली तो वाकई एक बड़ा सांप पगडंडी पर यूं पड़ा था जैसे बारिश से निढाल हो चुका हो। मैं और फरहत भी सांप सांप चिल्लाकर उन 3-4 आदमियों को अपनी तरफ मतवज्जा करने लगी, जो कुछ फासले पर दरख्तों के नीचे खड़े थे। इतने में सकीना बोली, सांप से नहीं, आदमियों से डरो बीबियो। मुझे उसकी बात पर गुस्सा आ गया। मैंने सख्त लहजे में कहा, क्या बकवास कर रही हो तुम सकीना, अगर ये हमें डस ले तो? सकीना बोली, अगर इसे छेड़ा ना जाए तो ये नहीं डसेगा, आप मेरे पीछे पीछे चलती आए। ये कहकर वो हमारे आगे आगे हो ली और पगडंडी की बजाय खेत में जमा हो जाने वाले घुटने घुटने पानी में आगे बढ़ने लगी। सांप वहीं पगडंडी पर बेसुध सा पड़ा रहा था, मगर घर पहुंचने के बाद भी उसकी दहशत हम तीनों पर सवार रही। रात का खाना खाने के बाद फरहत बोली, सकीना ने ये क्यों कहा था कि सांप से नहीं, आदमियों से डरना चाहिए? ये तो वही जानती होगी ना अब। मदीहा बाजी बोली, भाई मेरी तो उस सांप के डर से जान ही निकलने वाली थी। क्यों ना सकीना को बुलाकर उससे पूछा जाए।
میں نے تجویز پیش کی تو فرحت اور مدیہ باجی نے بلا پس و پیش یہ تجویز مان لی۔ ہم نے سکینہ کو بلایا اور اس سے وضاحت چاہی تو اس نے ہمیں یہ کہانی سنائی۔ وہ بھی ساون کا مہینہ تھا، تب میری شادی نہیں ہوئی تھی اور میں دوسرے گاؤں میں رہتی تھی۔ 2 روز سے بادل گھر گھر کر آ رہے تھے۔ ڈر تھا کہ بارش ہوئی تو پانی کا زور ندی پر بندھے بند کو نہ توڑ ڈالے۔ اسی ڈر سے کئی گھرانے گھر چھوڑ کر کسی محفوظ مقام پر منتقل ہو چکے تھے۔ برابر والی حاجرہ خالہ کے گھر والوں نے گھر چھوڑتے وقت مجھے بھی ساتھ لے جانا چاہا تھا، مگر میں اپنے بابا کے بغیر کہیں جانے کو تیار نہ تھی۔ میں اس کے انتظار میں تھی۔ وہ کل صبح سے کام کے سلسلے میں شہر گیا ہوا تھا۔ اس دن میں بابا کو شہر جانے سے منع بھی کر رہی تھی کہ صبح سے ہی بادلوں کے ارادے مجھے خطرناک لگ رہے تھے، مگر بابا کا شہر جانا بھی ضروری تھا۔ پھر اسی شام تک تو لوٹ ہی آنا تھا، مگر بابا تو نہ آیا، البتہ برسات چلی آئی، وہ بھی اتنے زوروں کی کہ ایک بار تو میرا دل کانپ کر ہی رہ گیا۔ حالانکہ میں بڑے مضبوط دل کی بہادر لڑکی تھی۔ بابا اکثر کام کے سلسلے میں شہر جاتا رہتا تھا اور میں گھر میں تنہا رہ جاتی تھی۔ بابا کے سوا میں نے اپنی زندگی میں کوئی اور رشتہ دیکھا ہی کہاں تھا جو تنہا رہنے کی عادی نہ ہوتی۔ ماں کی محبت کیسی ہوتی ہے، بھائی بہن کا پیار کیا ہوتا ہے، مجھے نہیں معلوم تھا۔ میں نے تو ان تمام رشتوں کو بابا ہی میں پایا تھا۔ کل بھی جب بارش شروع ہوئی تو میں دل ہی دل میں بابا کے خیریت سے گھر لوٹانے کی دعا مانگتے ہوئے کام میں مصروف ہو گئی۔ مکان کی دیواریں پکی ضرور تھیں مگر مضبوط نہیں تھیں، چھت بھی ٹین کی تھی، کہیں کہیں سے پانی بوند بوند ٹپک رہا تھا۔ میں نے جلدی سے چھوٹے بڑے برتن اس ٹپکتے پانی کے نیچے رکھے۔ شام ہوتے ہوتے سردی بڑھ گئی تھی۔ مٹی کے چولہے میں لکڑیاں ڈال کر جلاتے ہوئے میری آنکھیں پانی سے بھر گئیں۔ رات گہری ہونے کے ساتھ ساتھ بابا کی فکر بھی بڑھتی جا رہی تھی۔ باہر چھاجوں پانی برس رہا تھا، ٹین کی چھت بھی سر پر ہتھوڑے سے برسا رہی تھی۔ میں کافی دیر تک بابا کا انتظار کرتی رہی۔ کھانا بھی تیار ہو چکا تھا مگر بابا نہ آیا۔ میں اٹھی اور کمرے میں بچھی چارپائیوں پر بستر ٹھیک کرنے لگی۔ کپ کپی سی محسوس ہوئی تو مجھے احساس ہوا کہ میں نے سردی سے بچنے کے لیے ناکافی لباس پہنا ہوا ہے۔ میں نے اپنی گرم چادر نکالی اور اچھی طرح اپنے گرد لپیٹ لی۔ نہ جانے کیا وقت ہو گیا ہوگا، میں نے سوچا۔ دوپہر سے ہی اندھیرا چھا گیا تھا، کب شام ہوئی کب رات احساس ہی نہ ہو سکا۔ بابا کیوں نہیں آیا ابھی تک؟ اب اس سوچ میں تشویش بھی شامل تھی۔ میرا دل چاہا کہ دروازہ کھول کر باہر جھانکوں مگر ہمت نہ ہوئی۔ بارش بھی مسلسل ہو رہی تھی۔ ہمارا گھر تھوڑی اونچائی پر تھا، بند کے ٹوٹ جانے کے خطرے کے سوا اور کوئی خطرہ نہیں تھا۔ کھانا کھانے کو دل نہ چاہا تو کھانے کو اچھی طرح ڈھانک کر میں اپنی چارپائی پر آ گئی اور سوچنے لگی کہ آج بابا شہر نہ جاتا تو کیا ہو جاتا۔ خیر یوں سوتے جاگتے رات بیت گئی۔ صبح بستر سے نکل کر اور دروازہ کھول کر باہر جھانکا تو بارش تھم چکی تھی، ہر چیز دھل کر نکھر گئی تھی، مگر یہ اتنا پانی! میں نے بستی میں کھڑے پانی کو حیرت سے دیکھا۔ بہت سے گھر زیر آب آ چکے تھے۔ ہمارا اور چند دوسرے لوگوں کے گھر چونکہ کچھ اونچائی پر تھے اس لیے بچے ہوئے تھے۔ بستی میں اکا دکا لوگ بھی نظر آ رہے تھے۔ مجھے کچھ اطمینان ہوا کہ اب بابا آ جائے گا۔ دروازہ بند کر کے منہ دھوتے ہوئے میں سوچ رہی تھی کہ بابا کے آتے ہی ہم لوگ بھی کسی محفوظ مقام پر منتقل ہو جائیں گے۔ یہ خیال آتے ہی میں نے کچھ ضروری سامان ایک بکسے میں جمع کر لیا۔ رات کا خوف اور بارش کا ڈر ختم ہوتے ہی مجھے بھوک بھی لگنے لگی تھی۔ میں نے رات کا کھانا نکالا اور گرم کرنے کے لیے لکڑیاں جلانا چاہییں، لیکن لکڑیاں بھیگ چکی تھیں۔ میں نے کھانا گرم کرنے کا ارادہ ترک کیا اور ٹھنڈا کھانا کھانے لگی۔ ابھی میں نے کھانا ختم کیا ہی تھا کہ کمرے میں پھیلتے اندھیرے نے مجھے احساس دلایا کہ بادل پھر سے چھانے لگے ہیں۔ مجھے بابا کی بات یاد آئی کہ جمعرات کی جھڑی پورے ہفتے تک لگتی ہے۔ کل بھی تو جمعرات تھی، کیا پتہ بابا ٹھیک کہتا ہو تو کیا پورے ہفتے تک یوں ہی بارش ہوگی؟ اس سوچ کے ساتھ میرا دل بھی کانپ گیا۔ اللہ کرے بابا جلدی سے واپس آ جائے۔ میں نے پھر دعا کی۔ کل سے نہ جانے میں کتنی مرتبہ یہ دعا مانگ چکی تھی۔ پھر چھت ٹن ٹن بجنا شروع ہوئی تو مجھے معلوم ہوا کہ بارش دوبارہ سے شروع ہو چکی ہے۔
तेज बूंदों की आवाज़ें मुझे बड़े बड़े पत्थरों की तरह सर पर बजती हुई महसूस हो रही थीं। मैं बेबसी से ये आवाज़ें सुनती रही। मुझे एहसास ही न हुआ कि सुबह ढलकर दोपहर में और दोपहर रात में तब्दील हो चुकी है। बाबा का इंतज़ार कर कर के मैं थक चुकी थी। थक हार कर एक बार फिर सोने के लिए लेट गई, मगर अभी लेटे थोड़ी ही देर हुई थी कि पानी का एक तेज़ रेला दीवार की चंद ईंटें तोड़ता हुआ अंदर घुस आया। खौफ से मेरा सांस रुकने लगा। मेरी चारपाई के आधे पाए पानी में डूब चुके थे। मैंने इर्द गिर्द नज़रें दौड़ाईं। पानी में घर की चंद चीज़ें तैर रही थीं। खाने के बर्तन, लकड़ियाँ, गरम चादर जो मैंने थोड़ी देर पहले उतार कर छोटी चौकी पर रखी थी। दफतन मुझे पानी में काली सी कोई लंबी शह दिखाई दी। मैंने आंखें मलीं। वो यकीनन सांप था। मेरा दिल बुरी तरह धड़कने लगा। मैं टिकटिकी बांधे सांप को घूर रही थी जो तैरता हुआ दूसरी तरफ जा रहा था। मिट्टी की ऊंची सी मुंडेर के करीब जाकर वो रुका और रेंगता हुआ उस पर चढ़ गया। मैं अभी तक उस सांप को देख रही थी। ऐसी मूजी शय को सामने देखकर मेरी सारी बहादुरी आंसुओं में बह गई। मैं धीरे धीरे सिसकने लगी। सांप मुझसे दूर था मगर कमरे में मौजूद तो था और मैं उसके सामने बेबस थी। मेरा दिल हल्के हल्के लरज रहा था। मुझे याद आया, बाबा हमेशा कहता था कि सोने से पहले या कहीं निकलने से पहले आयतल कुर्सी का हिसार अपने इर्द गिर्द खींच लिया जाए तो इंसान हर आफत से बचा रहता है। मैं आहिस्ता से आयतल कुर्सी का विर्द करने लगी। कई घंटे गुजर गए, मेरी पलक तक नहीं झपकी थी। मैंने फिर सांप की तरफ देखा। वो वैसे ही मुंडेर पर बेजान सा लेटा हुआ था। शायद पानी से लड़ते लड़ते वो भी थक गया था। मैंने महसूस किया कि बारिश की तेज़ी में कुछ कमी वाक़ई हुई है। घर में भरा पानी भी उतर गया था। मैंने झुककर देखा, चारपाई के पाए अब फिर से मुकम्मल नज़र आने लगे थे। मुझे कुछ इत्मीनान हुआ। मैंने फिर एक बार सांप की तरफ देखा। वो यूं ही पड़ा था। उसी दम दरवाजे पर दस्तक हुई और मेरा दिल धड़क उठा। अहे शुक्र, बाबा आ गया। मेरी जान में जान आई। मैंने लपक कर दरवाज़ा खोला तो सामने एक अजनबी सूरत को देखकर खौफजदा हो गई। ना जाने कौन था वो। मुकम्मल भीगा हुआ वो अंदर आने की इजाज़त तलब करने लगा। मैंने एक तरफ हटकर उसे अंदर आने दिया। मैं रास्ता भटक गया था। इस घर में रोशनी देखकर चला आया हूँ। अजनबी ने जलते हुए चिराग की जानिब देखा जिसकी लो मध्यम पड़ती जा रही थी। शायद तेल ख़त्म होने को था। क्या गज़ब की बारिश है। कई इलाके डूब गए हैं और कई मकानात ढह चुके हैं। आप यहाँ तन्हा हैं क्या? अजनबी ने इधर उधर नज़रें दौड़ाईं। फिर उसकी नज़र मेरे सते हुए जर्द चेहरे पर आकर टिक गई। जी, मेरे लब हिले। इस खतरनाक बारिश और सैलाब में बस्ती में तो एक फ़र्द भी नहीं है। शायद सुबह या दोपहर तक सब चले गए होंगे। आप क्यों नहीं गई उनके साथ? उस अजनबी शख्स ने हैरान होकर पूछा। मैं अपने बाबा का इंतज़ार कर रही थी। वो कल सुबह शहर गए थे। हैरत है, आपकी बस्ती वाले आपको तन्हा छोड़ गए। बड़े बेहिस लोग हैं भाई। अजनबी को वाकई हैरत हुई थी। नहीं, वो समझे होंगे कि मैं हाजरा खाला के साथ चली गई हूँ, क्योंकि वो कल दोपहर में ही चली गई थी। फिर मैं सारा दिन बाहर ही नहीं निकली। कल रात को मैंने चिराग भी नहीं जलाया था। आज तो मैंने खौफ की वजह से जला लिया। आज मुझे बहुत डर लग रहा था। मैं सारा दिन अपने बाबा का इंतज़ार करती रही मगर वो अभी तक नहीं आए। अल्लाह खैर ही करे। असल में सारे रास्ते बंद हैं। पानी भरा हुआ है हर जगह। मैं बराबर वाले गांव से आ रहा हूँ। वहाँ का हाल इतना बुरा नहीं है। मैं अपने दोस्त के मना करने के बावजूद निकल पड़ा। दरअसल मुझे शमशीर नगर में किसी से बहुत ज़रूरी मिलना था। शमशीर नगर? मगर ये तो शादाबपुर है। शमशीर नगर तो यहाँ से बहुत दूर है। मैंने उसे बताया। हाँ, मैंने कहा ना कि मैं रास्ता भटक गया था। मेरी जीप भी रास्ते में ख़राब हो गई। कब से पैदल चला आ रहा हूँ कि शायद कहीं पनाह मिल जाए, लेकिन सारे रास्ते वीरान पड़े हैं। अच्छा, हाँ, क्या मैं कुछ देर यहाँ ठहर सकता हूँ? अजनबी ने पूछा तो मैंने गौर से उसका चेहरा देखा। बड़ी शानदार शख्सियत थी, बड़ी मुतासिर कुन। सुर्ख सफ़ेद रंगत, लंबा ताड़ सा कद, बड़ी बड़ी मूँछें, आंखें शायद थकन से गुलाबी हो रही थीं। चेहरे से वो खासा माकूल और मुहज़्ज़िब लग रहा था और फिर मुश्किल में भी था। हाँ, आप सुबह तक यहाँ ठहर सकते हैं।
میں نے سنجیدگی سے جواب دیا اور اسے بابا کی چارپائی کی طرف جانے کا اشارہ کیا۔ اجنبی چارپائی پر بیٹھ گیا، پھر جوتے اتار کر وہ آرام سے لیٹ گیا۔ اپنی تنہائی کا احساس مٹتے ہی مجھے بھی اطمینان ہو گیا تھا۔ اسی وجہ سے میری توجہ سانپ کی طرف سے بھی ہٹ گئی تھی۔ مجھے بھی آنکھوں میں نیند چبھنے لگی تو میں بھی لیٹ گئی۔ لیٹتے ہوئے میں نے اجنبی کی جانب دیکھا، وہ پیٹھ موڑے ہوئے تھا، شاید سو گیا تھا۔ میں بھی آنکھیں موند کر سونے کی کوشش کرنے لگی، مگر تھوڑی ہی دیر میں میری آنکھ کھل گئی۔ وہ نہ جانے رات کا کون سا پہر تھا کہ میں جاگ اٹھی۔ کوئی مجھ پر جھکا ہوا تھا اور اس نے میرے بازو پکڑ رکھے تھے۔ میرے ہاتھوں نے اسے دھکا دیا تو اس کی گرفت اور مضبوط ہو گئی۔ چھوڑو، مجھے چھوڑو، کیا کر رہے ہو؟ میں زور زور سے چلانے لگی، لیکن اس پر کوئی اثر نہ ہوا۔ اللہ کے لیے مجھ پر رحم کرو، مجھے چھوڑ دو۔ میں نے تو بارش اور سیلاب کے پانی سے جان بچانے کے لیے تمہیں یہاں پر پناہ دی تھی، اور تم میرے ساتھ کیا سلوک کر رہے ہو؟ اللہ کے لیے مجھے چھوڑ دو۔ نہیں، اس اندھیری رات میں کون ہے ہمیں دیکھنے والا؟ نہ کوئی مجھے روکے گا اور نہ کوئی تمہیں بچائے گا۔ اجنبی کی آواز جذبات کی شدت سے پھنسی پھنسی سی نکل رہی تھی۔ نہیں، اللہ کے لیے مجھے چھوڑ دو، ورنہ میں جیتے جی مر جاؤں گی۔ میرا بابا خودکشی کر لے گا، مجھے چھوڑ دو۔ میں ایک شریف لڑکی ہوں۔ میں خود کو اس سے بچانے کے لیے مسلسل کوشش اور التجائیں کرتی رہی۔ میں نہیں جانتا کہ تم کیسی لڑکی ہو، پر میں کفران نعمت بھی نہیں کر سکتا۔ اس نے ایک جھٹکے سے میرا دوپٹہ دور پھینک دیا۔ میں تمہیں اللہ کا واسطہ دیتی ہوں، اللہ کے عذاب سے ڈرو، مجھے چھوڑ دو۔ میں کچھ نہیں جانتا، مجھے اس وقت صرف تم نظر آ رہی ہو۔ وہ بولا اور میں نے اس کے ہاتھ پر اپنے دانت کاٹ دیے۔ وہ زور سے چیخا اور ایک طرف ہٹ گیا، پھر زمین پر گر پڑا۔ میں دوڑ کر دور جا کھڑی ہوئی۔ میرے ذرا سے کاٹنے پر اس کی یہ حالت میری سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ دفتن میں نے ایک کالے سانپ کو اجنبی کے پاس رینگتے دیکھا جو ٹوٹی ہوئی دیوار سے باہر جا رہا تھا۔ میں نے گھبرا کر فوراً منڈیر کی طرف دیکھا۔ سانپ اب وہاں نہیں تھا۔ اجنبی کا جسم تڑپتے تڑپتے ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ میں چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی اس کی لاش کے پاس آئی۔ تھوڑی دیر غم و غصے سے اسے دیکھتی رہی، پھر انتہائی نفرت سے اس کے سرد چہرے پر تھوک دیا۔ سکینہ نے اپنی کہانی ختم کرتے ہوئے بات جاری رکھی۔ اسی لیے تو میں نے کہا تھا کہ سانپ سے نہیں، آدمیوں سے ڈرو بیبیو۔ سانپ کا کاٹا تو عام طور پر بچ جاتا ہے، مگر جس آدمی پر شیطان سوار ہو جائے نا، تو اس کے ڈسنے سے عورت جیتے جی مر جاتی ہے۔ سکینہ کی یہ دکھ بھری داستان سن کر ہمارا دل خوف سے لرز اٹھا۔ اس نے سچ ہی کہا تھا، سانپ کے کاٹے کا علاج تو ممکن ہے، مگر مرد کی ڈسی ہوئی عورت کا کوئی علاج نہیں۔